वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मुल्क में तेल और गैस के लिए पैसे नहीं हैं, जबकि गवादर में तमाम तरक्याती मंसूबे ज़ेर इल्तिवा हैं और हमें 30 लाख टन गंदम भी दरामद करनी पड़ रही है। साथ ही उन्होंने एक बार फिर मीसाक मईशत की भी बात की है। अब मीसाक मईशत पे बात तो बहुत हो रही है, ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही है। तमाम पार्टियों को जो मुल्क की सूरत हाल है उसमें बनता तो यही है कि तमाम पार्टीज़ बैठें और एक साथ बात करें और कोई सोल्यूशन ओरिएंटेड जो है सिलसिले की तरफ हम जाएँ। लेकिन वहाँ पर एक सवाल ये भी पैदा होता है कि इतना ट्रस्ट डेफिसिट है कि किसी को किसी जमात पर, किसी भी इदारे पर और किसी भी शख्सियत पर एतबार नहीं है। तो इसका मीडिएशन कौन कराएगा और कौन इस चीज़ की गारंटी देगा कि जितनी पार्टीज़ ऑन द टेबल यहाँ पर बैठी हैं वो इस मीसाक मईशत पर अमल दरामद करेंगी और अपने मुल्क के बेस्ट इंटरेस्ट में करेंगी। अब इस पर हम सारी सिचुएशन पर बात करेंगे। हमारे साथ रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज अली परवेज़ मलिक साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है शिफा? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही है, बजट पे आएंगे, लेकिन उससे पहले मेरा ये सवाल था, कल मुर्तज़ा वहाब साहब से भी हमने पूछा और आपसे भी हम यही जानना चाहते हैं, क्योंकि बेसिकली टर्मिनोलॉजी आप लोगों ने इंट्रोड्यूस कराई है कि ग्रैंड डायलॉग होना चाहिए। उसमें ट्रस्ट डेफिसिट आपको नहीं लगता कि ज़्यादा है? और कौन दरमियान में ऐसा शख्स या पार्टी होगी जो कहेगी कि हम सबको साथ रखेंगे, दिस इज़ आवर गारंटी कि भाई अवैस भी इस पर अमल दरामद करेगा, अली भी करेगा, शिफा भी बैठी है यहाँ पर, ये भी करेंगी? देखें शिफा, मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ ये गुजारिश करूं कि यकीनन खसारे के बजट पाकिस्तान के अंदर देखने को मिलते हैं, पर इस साल जो खसारा हम जिसका तखमीना लगाएंगे वो इमरान खान साहब जो ये साल छोड़ के गए हैं उसके अंदर रिकॉर्ड पाकिस्तान की हिस्ट्री का खसारा होगा, तकरीबन 5 से 5.5 हज़ार अरब का। जो अगला साल जो हम तखमीना लगा रहे हैं, डिस्पाइट द डिफ़िकल्ट इंटरनेशनल एनवायरनमेंट, तेल की कीमत $125 को छू रही है, गंदम $500 पर टन के ऊपर है, उसके बावजूद हम लोगों को प्रोटेक्ट करने की भी कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे खसारे को सस्टेनेबल लेवल के ऊपर आएँ। अब जो आप चार्टर ऑफ इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट की बात करें, देखें शिफा, मैं आपसे गुजारिश ये करूँगा कि हमें बहैसियत कौम एक चीज़ समझ लेनी चाहिए कि जो हमारे जो फंडामेंटल प्रॉब्लम्स हैं ना, उसके ऊपर शायद आज तक किसी ने भी काम नहीं किया। उसके अंदर मैं कोई इमरान खान साहब की हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पिछले 70 साल की तारीख की बात कर रहा हूँ। इसीलिए आप देखती हैं कि जिस तरह से आपकी मईशत थोड़ा सा तेज़ी पकड़ने की शुरू होती है, आपका एक एक्सटर्नल अकाउंट क्राइसिस होता है और आपको एक IMF प्रोग्राम के अंदर जाना पड़ता है, और यही पैटर्न आपको बूम एंड बस्ट का पिछले 20 से 25 दफ़ा IMF के पास जो आप गए हैं उसके अंदर नजर आएगा। तो पहली तो चीज़ ये होनी चाहिए कि शहबाज शरीफ साहब ने जिसकी तरफ इशारा किया कि रिकग्निशन हो कि हम शायद जो सिम्टम्स हैं बीमारी के, कि अगर आपको कोई किसी जगह पे कोई खुदा ना खास्ता कैंसर होता है तो उसकी वजह से अगर कोई बुखार होता है तो आप बुखार को तो ट्रीट कर रहे हैं पर आप कैंसर का इलाज नहीं कर रहे हैं। तो ये स्पॉटलाइट उस चीज़ को किया गया है और इसके ऊपर क्या गारंटीज होंगी जो मजबूर करेंगी कि सारी की सारी पार्टीज आके एक टेबल के ऊपर बैठें और एक सीरियस उसके ऊपर डिस्कोर्स करें। ये मेरे ख्याल से वो अवाम का प्रेशर होगा जिसका अब बिल्कुल पेशेंस जो है वो बिल्कुल एज के ऊपर आ गया हुआ है, क्योंकि आपने देखा है कि जो दुनिया के अंदर ये जो चीज़ों की कीमतों के अंदर तेज़ी आई है उसकी वजह से जो गरीब तरीन आदमी है उसको सबसे ज़्यादा ये अफेक्ट हुआ। अब जो एक बात मैं आपको मिसाल दे दूं, इमरान खान साहब जो बार बार खड़े होके कहते हैं कि देखें हमने तो पेट्रोल की कीमत को कितना सस्ता रखा हुआ था, ये आए हैं आते 60 रुपए बढ़ा दिए। तो मैं गुजारिश ये करूंगा कि पहले तो इस किस्म की अगर आपने सब्सिडी देनी है आपको अपने बजट के अंदर उसको फंडिंग का अरेंजमेंट करना चाहिए। दूसरी बात ये, इस किस्म की सब्सिडी कि जिसके अंदर हमारे दोस्त यहाँ पे बैठ के जब अपनी गाड़ी के अंदर पेट्रोल डलवाने जाएं और 50 लीटर डलवाएं और उसके ऊपर 50 रुपए की सब्सिडी हो, इनको 2500 रुपए की सब्सिडी मिले और गरीब आदमी जब 10 लीटर अपनी मोटरसाइकिल में डलवाने जाए तो उसको 500 रुपए की अगर सब्सिडी मिले, तो मुझे बताएं एक पाकिस्तान जैसी रियासत जिसके पास रिसोर्सेज का फुकदान है, क्या वो इस किस्म की अमीरों को आपकी सब्सिडीज देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? तो दोनों तरह से इट वाज अ बैड डिसीजन जिसको अब करेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। और ये जो बोझ आ रहा है अवाम के ऊपर, गरीब आदमी के ऊपर, इनके ऊपर नहीं जो 50 लीटर अपनी गाड़ी में डलवाते हैं, उनको डायरेक्ट कैश ट्रांसफर्स के जरिए कोशिश की जाएगी कि जो एडिशनल बोझ है वो BISP के जरिए, एहसास के जरिए हम उसको कुशन कर लें। तो डायरेक्शनली ये हम वो काम करना चाहते हैं। और दूसरी बात ये कि तेल की आज कीमत कितनी है, अगर मैं $120 पर बैरल लगाऊं, जो क्रूड तेल जिसको कच्चा तेल आप कहते हैं, उसकी जिस मुल्क में वो डिस्कवर होता है आप उसको लीटरों में कन्वर्ट करवा लें, एक बैरल के अंदर तकरीबन 158 लीटर्स होता है, हाँ। वो 150 रुपए तो उसकी जहां पे वो डिस्कवर होता है वहां पे उसकी कॉस्ट बनती है। उसके बाद आपने उसको रिफाइन करना है, आपने उसको लेके आना है पाकिस्तान के अंदर, उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, पेट्रोल पंप्स वालों को मार्जिन देना है, और उसके बाद जो इमरान खान साहब तय करके गए कि मैं 30 रुपए का PDL लूंगा,
30 रुपए का सेल टैक्स लगाऊंगा उसके ऊपर, तो मुझे बताएं 250-300 रुपए का ये तय करके गए कि नहीं करके गए? तो हम तो फिर उसको क्वेश्चन करने की कोशिश करें। मैं खत्म कर रहा हूं बात को। बात ये कि हमें अपनी चादर को देखते हुए अपने पैरों को फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम उससे बढ़ के कोई काम करेंगे, ना दुनिया उसको एक्सेप्ट करेगी और ना हम उसको अफोर्ड कर सकते हैं। और इसीलिए वो जो खसारे जिनकी तरफ आपने बात की, हम मुल्क को और बुरी तरह से धकेलते हैं। जब खसारों के अंदर जाते हैं तो डॉलर का क्राइसिस होता है, डॉलर का क्राइसिस होता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ते हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं, आपकी इंडस्ट्री कोलैप्स करना शुरू कर देती है। तो मईशत के अंदर एवरीथिंग इज लिंक्ड। तो जब तक आप इसको एक होलिस्टिकली बुनियादी चीजों के ऊपर उनको सर्जरी नहीं करेंगे, ये मामलात आगे नहीं चलेंगे। और शहबाज शरीफ साहब का एफर्ट उसी डायरेक्शन के अंदर है और आवाम का जो प्रेशर होगा, क्योंकि इसी किस्म के सियासी जमातें जो ये जिसको आप कहते हैं पॉलिटिकल गिमिक्री करती हैं, उनको जब अवाम रद्द करेगी तो खुद ब खुद ही मेरे जैसे लोगों के ऊपर, बाकी की जो आपकी पार्टीज हैं उनके ऊपर ये प्रेशर होगा कि आके जज्बाती तकरीरों के अलावा कोई प्रोग्रेस करके दिखाएं। सही। अब 2-3 चीज़ें हैं इसके अंदर जो आपने पूरी बात की। उसके अंदर नंबर 1 तो ये कि जब हमने कल मुजम्मिल असलम साहब से भी डिस्कशन की तो उन्होंने कहा कि देखिए हमारे हिसाब से भी अगर हमने जो एग्रीमेंट, जो कि वो कहते हैं कि एग्रीमेंट नहीं है, प्रपोजल था IMF का, IMF प्रपोजल देता है, फिर उसके बाद हम पर ये तय होता है कि हम उस पर अमल करें या ना करें, एक टारगेट दिया जाता है। तो हमारे हिसाब से भी जो कैलकुलेशन अगर बढ़ाने की बनती है तो वो भी 24 रुपये बनती थी। 60 रुपये बढ़ाने का मतलब ये है कि 36 रुपये की लैंडमाइन आपने खुद बचाई। अब कुछ फिगर्स आपके, कुछ फिगर्स उनके, उस चीज़ को हम छोड़ देते हैं कि अब वो क्या होना है, छोड़ देते हैं उसको, वो भी नहीं है, नंबर्स अलग हैं। प्लीज नहीं, मैंने आपके आगे कहा है $120 पर बैरल, उसको 200 रुपए से मल्टीप्लाई करें, नहीं 200 से मल्टीप्लाई करें। मैं कच्चे तेल की बात कर रहा हूं। और उसके बाद जहां पे डिस्कवर होता है कीमत निकालते हैं 150 रुपए, तो वहां पे कीमत है। खुदा के लिए झूठ मत बोलें अवाम के साथ। वो अगर समझते हैं कि अगर वो समझते हैं रिलीफ दिया था, वो टैक्स कलेक्शन ज्यादा हुई थी, मेरे भाई गलत देखें। गुजारिश ये है कि अगर आपकी जो सब्सिडी आप दे के अनफंडेड गए, उसका जो तखमीना है वो 100 अरब महीने का है, साल का बना 1200 अरब। आपको पता है फेडरल गवर्नमेंट पूरी चलाने का खर्चा कितना है? 500 अरब रुपए। तो आप वो कहां पे फंड करके गए, आप ये तो मुझे बता देना। जो टैक्स कलेक्शन थी, क्या वो उनकी टारगेट से ज्यादा रही थी? बिल्कुल रही थी, पर मुझे एक सेकंड नहीं हो वैस, आप खुदा के लिए, आप लोग एक पढ़े लिखे लोग हैं, आप उनके इस किस्म की जो पॉलिटिकल गिमिक्री उसके पीछे मत चलें। अगर सर्वे आज शाम को आप लोग लॉन्च करेंगे ना, उसके अंदर भी यही बात आ रही है कि जी बहुत सारे टारगेट्स उन्होंने मीट किए, जवाब तो देने दें। मैं यहाँ पे कोई पीटीआई का नुमाइंदा नहीं बैठा, मैं कोई सियासी इसको रंग नहीं देना चाहता। टैक्स कलेक्शन बिल्कुल बड़ी, क्योंकि आपकी रिकॉर्ड इंपोर्ट्स हुई और वो सस्टेनेबल नहीं है। पर उसके बावजूद अगर आपने टॉप नंबर बढ़ा लिया और जो बॉटम नंबर है उससे कहीं गुना ज्यादा बढ़ा दिया, जिस खसारे की तरफ वो बात कर रही है 5,500 अरब रुपए, तो मैं उस एडिशनल टैक्स कलेक्शन का क्या करूं? इट इज नॉट वर्थ एनीथिंग अगर मैंने खर्चे जो हैं उससे कहीं गुना ज्यादा बढ़ा दिए। तो इन चीजों के ऊपर काइंडली फोकस करें, लोगों को एजुकेट करें कि पाकिस्तान के पास जो वसाइल हैं उसके अंदर आपको गरीब तरीन तकबे को प्रोटेक्ट करना है। आपने अमीरों को सब्सिडीज नहीं देना, जिसको आप कहते हैं कि हम 2-2 हज़ार रुपए देंगे, उस 2,000 रुपए से उसका क्या होगा? 5 लोग हैं तो उसको तो हर बंदे को शायद मेरे ख्याल में रोजाना 10, 12, 15 रुपए मिल रहे होंगे। पिछली हुकूमत में कॉन्सेप्ट क्या है? क्योंकि ये क्वेश्चन इसलिए किया जा रहा है कि जी पेट्रोल की कीमत को बढ़ाया गया 50-60 रुपए, तो अगर उसकी महीने की कंजम्पशन अगर 40 लीटर है पेट्रोल की, उसको 50 से मल्टीप्लाई कर लें तो 2,000 रुपए नहीं बनता। तो अगर आपने 2,000 रुपए उसको डायरेक्टली कैश दे दिया कि जिसके पास मोटरसाइकिल, एक तरफ हम जो है वो कहते हैं कि हमने प्राइस बढ़ानी है क्योंकि हम उससे टारगेटिंग कर दी ना भाई टारगेटिंग कर दी। अवैस को जब वो गाड़ी में पेट्रोल डालेगा तो उसको वो सब्सिडी नहीं मिलेगी, क्योंकि ये महंगी चीज लाके आप सस्ती अवैस को नहीं दे सकती, हुकूमत पैसे नहीं है। पर जो मोटरसाइकिल वाला जिसका बोझ बढ़ गया 2,000 रुपए से, उसको हुकूमत ने आपको टारगेट करके कहा ये लें, आपकी तकलीफ का हमें एहसास है, हम आपका बोझ घटा देते हैं। तो ये वो कॉन्सेप्ट है जिसको टारगेटिंग कहते हैं कि गरीब को टारगेट करें, अमीर को रिलीफ ना दें क्योंकि हुकूमत के पास नहीं है। तो प्लीज अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट। सब्सिडी बहुत सारी जगहों पर होती है और बिल्कुल सही ऐसा ही होना चाहिए। आप और मैं रिलीफ ना लें, आप ना लें, मैं थोड़ा कम लूं, ये भी ना लें, लेना तो मुझे है ना। नहीं, हमें पता है आपको अपनी फैमिली को मिलने के लिए कराची जाना पड़ता है, तो आपके ऊपर बोझ पेट्रोल का ज्यादा है। तो आपके ऊपर हम आपकी मीडिया की जो टीम है, आपके ओनर्स हैं, उनसे अपील करेंगे आपकी तनख्वाह बढ़ा दें, शिफा की घटा दें। अकील करीम डेडी साहब ने जो बात की वो मैं आपकी तरफ लेकर आना चाहूंगी। उन्होंने कहा अगर जल्दी IMF के पास चले जाते, डिले कर दिया इन्होंने, अगर जल्दी चले जाते हालात बेहतर होते। अच्छा, तो IMF के पास जाने की जरूरत तो थी ना, ये बात तो तय होगी ना। क्योंकि अकील करीम डेडी साहब जो हैं
وہ عمران خان صاحب کے قریب ترین جو ایڈوائزرز ہیں ان میں سے ایک تھے. تو اگر آئی ایم ایف کے پاس جانا تھا تو اس کا یہ مطلب تو بالکل اسٹیبلش ہو گیا نا کہ عمران خان صاحب جس پوائنٹ کے اوپر حکومت سے نکالے گئے تھے اس وقت آپ کی معیشت کو اتنا کمزور کر دیا گیا تھا کہ آپ کا آئی ایم ایف کے پاس گزارا نہیں تھا جائے بغیر. ٹھیک ہے, خاقان صاحب نے کہا ہم نے اور سولوشنز ڈھونڈے بھی تھے. دیکھیں کوئی سولوشن اور نہیں تھا. شاید خاقان عباسی صاحب اپنی سوچ اور میرے سے زیادہ عقل اور فہم رکھتے ہیں, ان کے پاس ہوں گے. میری نظر میں آپ کو جس قسم کی آگے فنڈنگ ریکوائرمنٹس تھی, ڈالر فنڈنگ ریکوائرمنٹس تھی, آپ کو آئی ایم ایف کو آن بورڈ رکھنا تھا, کیونکہ عمران خان صاحب نے معیشت کی تباہی مچا دی تھی جب سے ان کے اوپر یہ پولیٹیکل پریشر آیا تھا کہ ان کو نکالا جا رہا ہے. اب دیکھیں کوشش کیا ہو رہی تھی. کوشش یہ ہو رہی تھی کہ جو آئی ایم ایف ہمیں جو کہہ رہا ہے جو راستہ اختیار کرنے کے لیے ان کو سمجھایا جائے کہ اس کو فرنٹ لوڈ نہ کریں, کیونکہ وہ پولیٹیکلی جس قسم کی تکلیف, آخر میں بھی تو منتخب ہو کے لاہور سے آئے ہوں نا, مجھے پتا ہے کہ پچھلے مہنگائی کے طوفان نے پچھلے 4 سال کے اندر ایک عام آدمی کی کیا صورتحال بنا دی ہے. تو اس کے اوپر اگر ہم نے 30 دن لگا دیے تو عمران خان صاحب اور عقیل کریم ڈیڈی کو یہ بھی تو جواب دینا چاہیے کہ جب عمران خان حکومت میں آیا تھا تو اسد عمر کو 8 مہینے لگے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے لیے. تو لوگوں کی نیت کے اوپر شک نہ کریں. میری نظر میں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, جلدی چلے جانا چاہیے تھا, جلدی چلے جانا چاہیے تھا, پر ضرورت وہاں پہ جو تھی جانے کی, کیونکہ آپ اتنا قریب تھے اگلا سری لنکا بننے سے, تو وہ ضرورت جو وہاں پہ کریٹ ہوئی وہ عمران خان صاحب اور خاص طور پہ شوکت ترین صاحب کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے تھی. تو اس کی وجہ سے اب آپ چلے گئے ہیں, اب وہ مشکل فیصلے فیزڈ انداز کے اندر لیے جائیں گے. تو کہتے ہیں کہ وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آؤ میرے ساتھ نیگوسیشن کرو جا کے آئی ایم ایف سے. میں اپنی سوچ کے مطابق شوکت ترین صاحب نے جو مینجمنٹ کی ہے نا پچھلے 6 مہینے سال کے اندر, ہمارے لوگ جو ذرا سی بھی سمجھ بوجھ رکھتے ہوں گے نا معیشت کی, ان سے 200 کلومیٹر دور رہیں گے مشورہ لینے سے پہلے, کیونکہ کتنی زبردست معیشت چھوڑ کے گئے تھے اور کس طرح سے مہینے کے اندر وہ منہ کے بل گری ہے, کتنی سسٹینیبل تھی, یہ میرے خیال سے آپ کے سامنے آ گیا ہے. کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے بھی اوپر نیچے حالات ہوتے ہیں. لیکن ایک سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, وہ 6% گروتھ ریٹ کا جو فگر ہے وہ کیا ہے, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ شفا, گزارش یہ ہے, گروتھ ان اٹ سیلف مینز نتھنگ. پہلے تو ایک بات یہ بات سمجھ لیں, آپ کی گروتھ کے 2 معیار ہوتے ہیں جس کے اوپر اس کو بھانپا جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ کیا وہ گروتھ سسٹینیبل جس کو دیرپا کہتے ہیں وہ ہے کہ نہیں ہے. شوکت ترین صاحب نے جو یہاں پہ کریڈٹ انڈیوسڈ جو گروتھ لے کے آئے تھے وہ آپ نے دیکھ لیا 1 مہینے کے اندر کس طرح سے منہ کے بل گلی, اور آپ کس طرح سے ایک بالکل ورج پہ کھڑے ہوئے تھے کہ اگلا سری لنکا بن جاتے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ کیا وہ گروتھ انکلوسیو ہے کہ نہیں ہے. اب انکلوسیو کا مطلب کیا ہے کہ گروتھ کیا جامع ہے کہ نہیں ہے, کیا اس کے اندر صرف اویس نے فائدہ اٹھایا کیونکہ اس کا چینی مافیا سے تعلق تھا, اس کا دوائی مافیا سے تعلق تھا, اس کا ریئل اسٹیٹ مافیا کے ساتھ تعلق تھا, کہ ایک عام آدمی جو سڑک کے اوپر اپنی دونوں اینڈز میٹ کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے, کیا اس کی بھی زندگی بہتر ہوئی ہے؟ اگر آپ نے صرف اور صرف اپنے اے ٹی ایموں کو نوازا ہے تو the quality of growth is extremely poor, اور اسی لیے آپ کو ہر ضمنی الیکشن کے اندر جو درجن سے زیادہ ہوئے ہیں آپ کی پارٹی کو لوگوں نے رد کیا تھا. تو آپ کو ان مافیاؤں کو آٹے, چینی, گھی, تیل وغیرہ وغیرہ جو بھی مافیا ہیں پکڑیں بھائی. انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ بجٹ کی اورینٹیشن کو ٹھیک کیا جائے, کو اپنے ساتھ ملا لیا, اورینٹیشن کو ٹھیک کیا جائے. آپ کا یہ اب جو مافیا مثال کے طور پر آپ لوگوں کے نیگیٹو تھے اب صحیح ہو گئے, تو مافیا وہ تھا تو پھر غلط ہو گیا. میں نے کسی شخصیت کی بات نہیں کی, پر آپ نے شوگر کی بات کی نا, شوگر کے اندر پیسہ کس طرح عمران خان نے بنوا کے دیا اپنے اے ٹی ایمز کو. انہوں نے ایکسپورٹ کی اجازت دی جس کی وجہ سے قیمت بڑی لوکل مارکیٹ میں, اور ایکسپورٹ کی سبسڈی اپنی جگہ یہاں پہ. شہباز شریف صاحب کے اوپر روز آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا کہ پی ایس ایم اے والے اشتہار لگاتے ہیں کہ ایکسپورٹ کی اجازت دیں, انہوں نے دی اجازت نہیں دی نا. تو آپ لوگوں کو چھوڑ دیں, وہاں پہ ان کو اگر کسی نے کچھ غلط کیا قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. پر یہ جو اے ٹی ایم نواز پالیسی ہیں ان سے اورینٹیشن ایک عام آدمی کی فلاح کی طرف آپ کو اس بجٹ کے اندر نظر آئے گی. آپ کو ریلائنس آن ڈائریکٹ ٹیکسز بھی نظر آئے گی, انڈائریکٹ ٹیکسز پہ انحصار کم ہوگا. اور جو ریئل اسٹیٹ والے جو عمران خان صاحب کے دور کے اندر 4 سال ایمنسٹی کے اندر رہے, ان سے بھی ڈائریکشن آپ کو نظر آئے گی چینج ہوتی ہوئی کہ ایکسپورٹ انڈسٹری کا فروغ ہو, کیونکہ آپ کی وہ بنیادی ایک ڈیفیشنسی ہے جس کی وجہ سے آپ کو بار بار آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. آپ کو ری ڈائریکشن, ری کیلیبریشن, ری اورینٹیشن نظر آئے گی. فائنلی کل ہم کیا کر رہے ہیں, کیا سن رہے ہیں, کیا مفتاح اسماعیل صاحب کریں گے, کیونکہ پھڈا تو کل نہیں ہونا ہے کوئی, اپوزیشن بھی آپ کی اپنی ہے, حکومت بھی آپ کی اپنی ہے, مزے سے بجٹ پاس ہوگا, کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا, لیکن اس بجٹ میں ہوگا کیا؟ نہیں, میری ذاتی طور پہ تو خواہش ہے
کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں جو تنخواہیں لے رہے ہیں وہ تو نہیں آج بھی لاجز میں بیٹھے ہوئے ہیں, گاڑیاں اویل کر رہے ہیں, پیٹرول لے رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں اور اسمبلی کے اندر آ کے احتجاج کریں. راجہ ریاض صاحب کریں, کل ہم دیکھتے ہیں راجہ ریاض صاحب کیا راجہ ریاض صاحب جو ہیں ان کے پاس اپوزیشن کے جو اسمبلی کے اندر ووٹس ہیں ان کی اکثریت ہے, لیکن اگلا ووٹ ان کو آپ کے نام پہ ملے گا یہ بھی سب کو پتہ ہے. آج وہ اسمبلی میں اس لیے موجود ہیں کیونکہ ان کا کیریکٹر سرٹیفکیٹ عمران خان صاحب نے ایشو کیا تھا, ان کو ٹکٹ دی تھی اور وہ ایم این اے منتخب ہوئے. اس بحث میں میری کوئی پسند نہ پسند کا معاملہ ہی نہیں ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کلیئر کٹ پرائیورٹیز حکومت کی نظر آئیں گی, جس کے اندر سب سے پہلی یہ ہوگی کہ آپ نے کس طرح سے ڈیفالٹ کو اوائڈ کرنا ہے, کیونکہ ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہمارے پیٹرول پمپوں کے باہر اسی طرح قطاریں لگیں جو سری لنکا میں لگیں. ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہمارے فارمیسیز کے باہر اسی طرح سے قطاریں لگیں جس طرح سے سری لنکا کے اندر لگیں. ہم یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہمارے ملک میں بھی وہ کیوس ہو. پہلی چیز ہوگی آپ کو ڈیفالٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے ایک ایفرٹ نظر آئے گا. دوسری یہ ہے کہ ولنریبل سیگمنٹس جو غریب لوگ ہیں جنہوں نے سفر کیا 4 سال میں, ان کو ڈائریکٹ کیش ٹرانسفرز کے ذریعے, کیونکہ ہم اویس کی گاڑی کے اندر سبسڈی نہیں دینا چاہتے, ہم غریب آدمی کو پیٹرول کے اوپر آپ کو وہ نظر آئے گی, آپ کو غریب کے اوپر بوجھ کم ہوتا ہوا نظر آئے گا, کیونکہ آپ کوشش کریں گے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز کا شیئر کو کم کیا جائے, ڈائریکٹ ٹیکسز کا شیئر کم کیا جائے. انپروڈکٹیو یوز آف ایسٹس جس کے اندر ریئل اسٹیٹ نمبر 1 ہے اور جو عمران خان کے اے ٹی ایموں کی پہچان تھی, ان کے اوپر سے ایمنسٹیز کو ختم کیا جائے گا, ٹیکس نیٹ کے اندر لایا جائے گا تاکہ ہم اپنے ملک کے جو مملکت کے جو یہاں پہ ریکوائرمنٹس ہیں وہ میٹ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹس کو ہر طرح کی مراد دینے کی کوشش ہوگی کہ ہم اپنی چادر کو دیکھتے ہوئے ایکسپورٹس کو کس طرح سے سپورٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہم 15% ٹو جی ڈی پی جو ایکسپورٹس ریشیو ہے جب تک وہ نہیں پہنچائیں گے, ہماری یہ گروتھ جو شوکت ترین صاحب نے کریڈٹ کارڈ کے اوپر بنائی تھی اس کو ہم سسٹینیبل اور انکلوسیو نہیں بنا سکیں گے. تو یہ ڈائریکشن آپ کو نظر آئے گی اور پی ٹی آئی کو آ کے بالکل احتجاج اور اپنی جو پازیٹیو کرٹیسزم ہے کرنی چاہیے. صحیح. اور ایک کوئکلی آخر میں چھوٹا سا سوال کہ کیونکہ اب آپ لوگوں کی اتنی کولیشن گورنمنٹ بنی ہوئی ہے اور سب پارٹیز جو ہیں آپ کے ساتھ بیٹھی ہیں, کالا باغ ڈیم کیونکہ انرجی پاکستان کا کرائسس کا ایک بہت پرابلم ہے, کالا باغ ڈیم کی طرف آپ لوگ اس کو لے کے جائیں گے now that you have got the opportunity? شفا, I am not part of the budget making exercise. وہ تو حکومت کے جو وزیر ہیں آپ ان کو بلائیں, ان کو پوچھیں, پر پرنسپلی آپ کا جو بات ہے وہ میری پرائم منسٹر صاحب کو خود بھی بڑی دفعہ گزارش کی ہے اور ان کے وزیروں نے بھی بار بار ٹی وی پہ آ کے کہا ہے کہ ہمیں انرجی سیکیورٹی جس کے اندر ہماری ڈیپینڈنس فورن امپورٹڈ فیول سے ہٹ کے لوکل انڈیجنس ریسورسز کے اوپر ہو, اس کی اورینٹیشن کرنی ہے. اور اس کے اندر ہائیڈل بھی موجود ہے, سولر بھی موجود ہے, ونڈ بھی موجود ہے, نیوکلیئر بھی موجود ہے. تو یہ ایک کنسرٹڈ آپ کو شفٹ نظر آئے گا پالیسی کے اندر, کیونکہ آج جو تیل کی قیمت ہو گئی ہوئی ہے, جو گیس کی قیمت ہو گئی ہوئی ہے, جو کوئلے کی قیمت ہو گئی ہوئی ہے, اس کے اوپر شاید ہم اپنے ملک کو ایک ریزنیبل کاسٹ کے اوپر بجلی مہیا نہیں کر سکتے اگر ہم انہی فیولز کے اوپر انحصار کرتے رہے. تو دیٹ ریئلائزیشن از دیر انشاءاللہ. مگر آپ کو میں گزارش کروں گا اگلے سیگمنٹ میں جو بھی پی ٹی آئی کا اکانومسٹ آپ کے پاس آئے اس سے یہ پوچھئے گا کہ شاہد خاقان عباسی کو کٹیرے میں کھڑا کرتے تھے کہ 13% آف برینٹ کے اوپر اس نے لانگ ٹرم کانٹریکٹ کیا آر ایل این جی کا. آج اگر وہ کانٹریکٹ موجود نہ ہوتا تو کیا یہ 20-30 ڈالر کی گیس لے کے کیا 50 روپے کا یونٹ ان کو بیچنا پڑنا تھا کہ نہیں پڑنا چاہیے تھا؟ تو معیشت کے اوپر سیاست مت کریں, ریاست کے مفادات کو سامنے رکھیں. جو ریاست کے مفاد کے اندر ہے اس کے اندر اس چیز کو قطع نظر کہ کون کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے آ کے سپورٹ کریں اور پاکستان کو مضبوط کریں. میری تو اتنی سی سوچ ہے. تھینک یو جی, بہت شکریہ ادا کریں گے جی.